अस्सलाम वालेकुम। वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। लॉबस्टर समंदर में होते हैं और हम इंसान इन्हें बड़ी रगबत से खाते हैं। हम और लॉबस्टर दोनों मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ मखलूक हैं, लेकिन इसके बावजूद हम दोनों में एक चीज़ कामन है और वो है सेरोटोनिन और ऑक्टोपमिन केमिकल्स का कम्बिनेशन। हम इंसानों और लॉबस्टर की तरक्की और तसलसली का सिस्टम एक ही है। हम दोनों एक ही तरह ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं और कामयाब होते हैं। ये सिस्टम क्या है, हम इसे एक छोटी सी मिसाल से समझ सकते हैं। आप मुख्तलिफ़ किस्म के लॉबस्टर को पकड़ें और किसी ड्रम में फेंक दें। लॉबस्टर फौरी तौर पर ड्रम के मुख्तलिफ़ कोनों में गर्दिश करेंगे और फिर चंद लम्हों में ड्रम को अच्छे और बुरे दो हिस्सों में तकसीम कर देंगे और फिर अच्छी जगह के हसूल के लिए एक दूसरे से लड़ना शुरू कर देंगे। इनकी लड़ाइयाँ 4 स्टेजेस में होंगी। सबसे पहले बड़े साइज़ का लॉबस्टर उस अच्छी जगह पर काबिज़ हो जाएगा। ड्रम में अगर उस वक्त सिर्फ एक लॉबस्टर बड़ा और बाकी साइज़ में छोटे होंगे तो छोटे बड़े के हक़ को तस्लीम कर लेंगे और यूँ ये मामला पहली स्टेज पर निबट जाएगा। लेकिन अगर ड्रम में 2 या 2 से ज़ायद बराबर साइज़ के लॉबस्टर होंगे तो फिर लड़ाई का दूसरा फेज़ शुरू हो जाएगा। ये आमने सामने खड़े होकर एक दूसरे को डराना और धमकाना शुरू कर देंगे। इस फेज़ में अगर कोई एक लॉबस्टर जीत गया और दूसरे या दूसरों ने साइज़ में बराबर होने के बावजूद अपनी हार मान ली तो मामला यहाँ भी निबट जाएगा और इस ड्राम में सब इत्मीनान और शांति के साथ ज़िंदगी गुजारने लगेंगे। लेकिन अगर डराने और धमकाने के बाद भी जंग का फैसला नहीं होता तो फिर झड़पें शुरू हो जाएंगी। बड़े साइज़ के लॉबस्टर एक दूसरे के ख़िलाफ़ छापा मार कार्रवाइयों का आगाज़ कर देंगे। ये जंग अगर यहाँ सेटल हो गई तो ठीक, वरना बेहतरीन जगह के हसूल की लड़ाई चौथे और आखिरी फेज़ में दाखिल हो जाएगी। फ़रीक़ैन के दरमियान खौफनाक लड़ाई होगी और ये जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कोई एक अपनी शिकस्त नहीं मानता या कोई एक मर नहीं जाता। अगर एक फ़रीक शिकस्त मान ले तो ड्रम की बेहतरीन जगह जीतने वाले के कब्ज़े में चली जाएगी और यूं ड्रम में अमन हो जाएगा और जीतने वाला ड्रम के तमाम बासियों का सरदार बन जाएगा और हारने वाले उसकी रियाया। ये आखिरी जंग सेटल होने के बाद ड्रम की फ़िज़ा में एक नई तब्दीली आ जाएगी। कामयाब लॉबस्टर का साइज़ मज़ीद बड़ा होने लगेगा और ये पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा और तमाम फ़ीमेल लॉबस्टर इस कामयाब लॉबस्टर की तरफ मुतवज्जे हो जाएंगी और वो मज़बूत, खूबसूरत और साइज़ में बड़े लॉबस्टर पैदा करेंगी। ये कामयाब लॉबस्टर हयातियात की ज़ुबान में टॉप लॉबस्टर कहलाता है। माहिरीन तवील मुद्दत से रिसर्च कर रहे थे कि लॉबस्टर एक दूसरे के साथ लड़ते क्यों हैं, जीतने वाले लॉबस्टर जीत के बाद मज़ीद बड़े और ख़ूबसूरत क्यों हो जाते हैं और हारने वाले का साइज़ क्यों छोटा रह जाता है और ये बदसूरत और बेहिम्मत क्यों हो जाते हैं। तवील रिसर्च के बाद पता चला कि ये 2 केमिकल्स सेरोटोनिन और ऑक्टोपमिन का खेल है। लॉबस्टर जूं जूं जीता जाता है उसके जिस्म में सेरोटोनिन केमिकल की मिकदार बढ़ती और ऑक्टोपमिन की कम होती जाती है और ये जब हरीफों को मुकम्मल तौर पर शिकस्त दे देता है तो सेरोटोनिन इंतहाई बुलंदी और ऑक्टोपमिन इंतहाई पस्ती को छू रहा होता है और इसके बाद उसके साइज़ और कशिश दोनों में इजाफा हो जाता है। ये टॉप लॉबस्टर बन जाता है जबकि बाकी लॉबस्टर उससे कम तर, छोटे और बदसूरत होने लगते हैं और ये बाकी ज़िंदगी उससे लड़ने या उलझने की गलती नहीं करते। हम इंसानों में भी तरक्की और तसलसली, बहादुरी और बुज़दिली और ख़ूबसूरती और बदसूरती का यही कम्बिनेशन है। हम भी इन्हीं दोनों केमिकल्स का खेल हैं। हम जब ज़िंदगी में कामयाब होने लगते हैं तो हमारा सेरोटोनिन भी बढ़ने लगता है और ऑक्टोपमिन की सतह नीचे आने लगती है। हम जूं जूं आगे बढ़ते जाते हैं हमारा सेरोटोनिन ऊपर जाता है और ऑक्टोपमिन नीचे से नीचे होता जाता है, जबकि नाकामी की सूरत में सेरोटोनिन का लेवल पस्त होता जाता है और ऑक्टोपमिन की सतह बढ़ती जाती है। लिहाजा नाकाम लोग पस्त हिम्मती, बेबसी, खुद तरसी और मजलूमियत के गड़े में गिरते चले जाते हैं। सेल्फ़ हेल्प की दुनिया में तवील अरसे से ये बहस चल रही थी कि अमीर और कामयाब आदमी की दौलत सेहत, उम्र, एनर्जी, खूबसूरती और चार में क्यों इजाफा हो जाता है और गरीब आदमी वक्त गुजरने के साथ साथ क्यों मज़ीद गरीब, बीमार, बदसूरत और चार्म लेस होता जाता है। लॉबस्टर पर रिसर्च के बाद पता चला कि इसके ज़िम्मेदार सेरोटोनिन और ऑक्टोपमिन केमिकल्स हैं।
ان کی شرح غریب کو غریب تر اور امیر کو امیر تر بناتی چلی جاتی ہے۔ ہماری دولت اور کامیابی میں بھی جوں ہی اضافہ ہوتا ہے، ہماری شخصیت میں بھی چارم پیدا ہو جاتا ہے، ہم خوبصورت بھی ہو جاتے ہیں اور ہماری عمر بھی لمبی ہو جاتی ہے۔ جبکہ غریب آدمی میں یہ سائیکل الٹا ہوتا ہے، یہ جوں ناکام ہوتا جاتا ہے اس کا آکٹوپمن لیول اوپر جاتا ہے اور یوں یہ غریب کے ساتھ ساتھ بیمار بھی ہوتا جاتا ہے، اس کا قد اور وزن بھی کم ہوتا جاتا ہے اور یہ چارم لیس بھی ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ تھیری جوں ہی آئی، یہ گتھی بھی سلجھ گئی کہ کامیاب آدمی مزید کامیاب، امیر آدمی مزید امیر، اچھا سپورٹس مین مزید اچھا سپورٹس مین، مشہور لکھاری مزید مشہور لکھاری، کامیاب ایکٹر مزید کامیاب ایکٹر، کامیاب سیاستدان مزید کامیاب سیاستدان اور کامیاب سائنسدان مزید کامیاب سائنسدان کیسے بن جاتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہو گیا کہ ایڈیسن نے صرف 84 سال کی زندگی میں 1093 ایجادات کیسے کر لی تھیں۔ دنیا کے 3000 بلینئر کورونا کے زمانے میں مزید امیر کیسے ہو گئے۔ شاہ رخ خان اور سلیمان خان سٹار سے سپر سٹار کیسے بن گئے، اور برین ٹریسی کی تخلیق اور ریسرچ میں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اضافہ کیسے ہوتا گیا، اور دنیا کے کامیاب لوگ 70-80 سال کی عمر میں نئی شادی کیوں اور کیسے کر لیتے ہیں، اور ان پر نوجوان لڑکیاں کیوں مرنے لگتی ہیں، ان لوگوں کی اوسط عمر 90 سال کیوں ہوتی ہے۔ یہ سب سیروٹونن کا کمال ہے۔ یہ کامیاب لوگوں کے جسم کو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید سے مزید ککس دیتا جاتا ہے اور یہ آگے سے آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، یہ نکھرتے چلے جاتے ہیں۔ پاکستان میں سید بابر علی، عمران خان، طلعت حسین، مستنصر حسین تارڑ، عطاء اللہ قاسمی اور پروفیسر احمد رفیق اس کی مثال ہیں۔ یہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پہلے سے زیادہ جوان، متحرک، چارم فل، بزلہ سنج اور بہادر ہوتے جا رہے ہیں۔ طلعت حسین صحافی ہیں، یہ 5 سال سے مشکل دور سے بھی گزر رہے ہیں، لیکن یہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پہلے سے زیادہ فٹ، خوبصورت اور بہادر ہوتے جا رہے ہیں۔ پروفیسر احمد رفیق 90 سال کو ٹچ کر رہے ہیں، لیکن یہ آج بھی 15 گھنٹے بولتے اور درجنوں لوگوں سے روزانہ ملتے ہیں، اور ہم عمران خان اور میاں شہباز شریف کی سیاسی زندگی سے بھی لاکھ اختلافات کر سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ جسمانی لحاظ سے انتہائی فٹ بھی ہیں اور یہ ایک بار پھر اپنی سیاسی سپیس بھی پیدا کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ کیوں اور کیسے ہو رہا ہے؟ بس 2 کیمیکلز۔ ہم اب آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ کیا عام انسان اپنے سیروٹونن لیول بڑھا اور آکٹوپمن کم کر سکتا ہے؟ 100% کر سکتا ہے۔ ہمیں پہلے یہ بات ذہن نشین کرنی ہوگی کہ یہ دونوں کیمیکلز کامیابی سے متعلق ہیں۔ ہم جوں کامیاب ہوتے جاتے ہیں ہمارا سیروٹونن لیول زیادہ اور آکٹوپمن کم ہوتا جاتا ہے، جبکہ ہار اور شکست کی شکل میں یہ سائیکل الٹ ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ہمیں جان بوجھ کر سوچ سمجھ کر اپنی کامیابیاں بڑھانا اور ناکامیاں کم کرنا ہوں گی۔ مثلا آپ چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کی فہرست بنائیں۔ صبح جلدی اٹھنا، تیار ہو کر باہر نکلنا، کتابیں پڑھنا، واک اور ایکسرسائز، وقت کی پابندی، زیادہ سننا، کم بولنا، شکر بڑھانا، شکوہ کم کرنا، ناراض گاہک کو راضی کرنا، لوگوں کی بدتمیزی برداشت کر لینا، صدقہ اور خیرات بڑھانا، دائیں جانب چلنا، دوسروں کو راستہ دینا، خواتین کا احترام کرنا اور لوگوں سے خوش دلی سے ملنا۔ یہ بظاہر چھوٹے چھوٹے کام ہیں، لیکن یہ کامیابیاں ہیں۔ یہ آپ کا سیروٹونن لیول بڑھاتی ہیں اور یہ لیول بڑھتے بڑھتے آپ کو کامیاب لوگوں کی فہرست میں لے جاتا ہے اور آپ جلد بدیر ٹاپ لابسٹر بن جاتے ہیں، اور یوں آپ کے قد کاٹ، خوبصورتی، عمر اور دولت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اور آپ اگر یہ عادات نہیں اپناتے تو پھر آپ کا آکٹوپمن لیول بڑھتا چلا جائے گا اور اس کے نتیجے میں آپ کا قد، قامت، رنگ، اعتماد، صحت اور تعلقات ہر چیز داؤ پر لگ جائے گی۔ لہٰذا میرا مشورہ ہے کہ آپ روزانہ کم از کم 10 بار چھوٹی چھوٹی کامیابیاں حاصل کرتے رہا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی بدل جائے گی۔ السلام علیکم۔ آپ سٹوڈنٹ ہیں، کوئی جاب کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، یا پھر آپ گھریلو زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس چینل علم دوستی پر آپ زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چوہری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری سے ریلیٹڈ اور صحت سے متعلق بے شمار کالم سن سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے کہ یہ چینل آپ کی زندگی بدل دے گا۔ اس چینل کا مقصد اچھی باتیں معاشرے میں پھیلانا ہے اور اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔